अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक डॉक्टर थे। अक्सर ऐसा होता कि वह नुस्खे पर डिस्पेंसर के लिए लिखते कि इस मरीज़ से पैसे नहीं लेने, और जब कभी मरीज़ पूछता कि डॉक्टर साहब आपने पैसे क्यों नहीं लिए, तो वो कहते कि मुझे शर्म आती है कि जिसका नाम अबू बकर हो, उमर हो, उस्मान हो, अली हो या खतीजा, आयशा और फ़ातिमा हो, तो मैं उससे पैसे लूं। सारी उम्र उन्होंने खुलफाए राशिदीन, उम्महातुल मुमिनीन और बनाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम नाम लोगों से पैसे न लिए। ये उनकी मोहब्बत और अदब का अजीब अंदाज था। नाजरीन, इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नहर पर वज़ू फरमा रहे थे कि उनका शागिर्द भी वज़ू करने आन पहुंचा, लेकिन फ़ौरन ही उठ खड़ा हुआ और इमाम साहब से आगे जाकर बैठ गया। पूछने पर कहा कि दिल में ख्याल आया कि मेरी तरफ से पानी बहकर आपकी तरफ आ रहा है। मुझे शर्म आई कि उस्ताद मेरे मुस्तामल पानी से वज़ू करे। अपने सगे चाचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आप बड़े हैं या मैं बड़ा हूँ। उम्र पूछना मकसूद था। कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़े तो आप ही हैं, अलबत्ता उम्र मेरी ज़्यादा है। मुजद्दद अल्फसानी रात को सोते हुए ये एहतियात भी करते कि पाँव उस्ताद के घर की तरफ ना हों, और बैतुल खुला जाते हुए भी ये एहतियात करते कि जिस कलम से लिख रहा हूँ उसकी कोई स्याही हाथ पर लगी न रह जाए। नाजरीन, अदब का ये अंदाज़ इस्लामी तहज़ीब का तुर्रा इम्तियाज़ रहा है, और ये कोई बरे सगीर के साथ ही ख़ास न था, बल्कि जहाँ जहाँ भी इस्लाम गया उसकी तालीमात के ज़ेरे असर ऐसी ही तहज़ीब पैदा हुई। नाजरीन, जिसमें बड़ों के अदब को ख़ास अहमियत हासिल थी, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद सबको याद था कि जो बड़ों का अदब नहीं करता और छोटों से प्यार नहीं करता वो हम में से नहीं है। नाजरीन, आप जानते होंगे कि अभी ज़्यादा ज़माना नहीं गुजरा कि लोग माँ बाप के बराबर बैठना, उनके आगे चलना, उनसे ऊंचा बोलना बुरा समझते थे और उनके हुक्म पर अमल करना अपने लिए फ़ख्र जानते थे। इसके सदके अल्लाह जल्ला जलालुहु उन्हें नवाजता भी था। नाजरीन, इस्लामी मुआशरों में ये बात मशहूर थी कि जो ये चाहता है कि अल्लाह जल्ला जलालुहु उसके रिज़्क में इजाफ़ा करे, वो वालिदैन के अदब का हक अदा करे, और जो ये चाहता है कि अल्लाह जल्ला जलालुहु उसके इल्म में इजाफ़ा करे तो वो भी उस्ताद का अदब करे। दोस्तों, एक दोस्त कहते हैं कि मैंने बड़ी मुशक्क़त से पैसा इकट्ठा करके प्लाट लिया, तो वालिद साहब ने कहा कि बेटा, तुम्हारा फलां भाई कमज़ोर है, गरीब है, ये प्लाट अगर तुम उसे दे दो तो मैं तुम्हें दुआएं अता करूँगा। हालांकि वो भाई वालिदैन का नाफरमान था, लेकिन उस दोस्त का कहना है कि अक्ल ने तो बड़ा समझाया कि ऐ ये काम करना हिमाकत है, मगर मैंने अक्ल से कहा कि इकबाल ने कहा है, अच्छा है दिल के साथ रहे पासबान अक्ल, अच्छा है दिल के साथ रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। चुनाचे अक्ल को तन्हा छोड़ा और वो प्लाट भाई को दे दिया। कहते हैं कि वालिद साहब बहुत खुश हुए और उन्हीं की दुआ का सदका है कि आज मेरे कई मकानात और प्लाजे हैं, जबकि भाई का बस उसी प्लाट पर एक मकान है। नाजरीन, वालिदैन की तरह उस्ताद का अदब भी इस्लामी मुआशरों की एक इम्तियाजी खसूसियत थी, और उसका तसलसल भी सहाबा रज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के ज़माने से चला आ रहा था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चच्चा के बेटे इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी सहाबी से कोई हदीस हासिल करने जाते तो जाकर उसके दरवाजे पर बैठ रहे थे। उसका दरवाज़ा खटखटाना भी अदब के ख़िलाफ़ समझते।
اور جب وہ صحابی رضی اللہ عنہ خود ہی کسی کام سے باہر نکلتے تو ان سے حدیث پوچھتے، اور اس دوران سخت گرمی میں پسینہ بہتا رہتا، لو چلتی رہتی اور یہ برداشت کرتے رہتے۔ وہ صحابی رضی اللہ عنہ شرمندہ ہوتے اور کہتے کہ آپ رضی اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں، آپ نے مجھے بلا لیا ہوتا تو یہ کہتے کہ میں شاگرد بن کے آیا ہوں، آپ کا یہ حق تھا کہ میں آپ کا ادب کروں اور اپنے کام کے لیے آپ کو تنگ نہ کروں۔ ناظرین، سنا کہ کتنی ہی مدت ہمارے نظام تعلیم میں یہ رواج رہا، بلکہ اسلامی مدارس میں آج بھی موجود ہے کہ ہر مضمون کے استاد کا ایک کمرہ ہوتا، وہ وہیں بیٹھتا اور شاگرد خود چل کر وہاں پڑھنے آتے، جبکہ اب شاگرد کلاسوں میں بیٹھے رہتے ہیں اور استاد سارا دن چل چل کر ان کے پاس جاتا ہے۔ مسلمان تہذیبوں میں یہ معاملہ صرف والدین اور استاد تک ہی محدود نہ تھا ناظرین، بلکہ باقی رشتوں کے معاملے میں بھی ایسی ہی احتیاط کی جاتی تھی۔ وہاں پر چھوٹا چھوٹا تھا اور بڑا بڑا ہے۔ چھوٹا عمر بڑھنے کے ساتھ بڑا نہیں بن جاتا تھا، بلکہ وہ چھوٹا ہی رہتا تھا۔ سنا آپ نے کہ ابن عمر رضی اللہ جا رہے تھے کہ ایک بدو کو دیکھا، سواری سے اترے، بڑے ادب سے پیش آئے اور اس کو بہت سا ہدیہ تحفہ دیا۔ کسی نے کہا کہ یہ بدو ہے، تھوڑے پہ بھی راضی ہو جاتا، آپ نے اسے اتنا عطا کر دیا ہے۔ فرمایا کہ یہ میرے والد صاحب کے پاس آیا کرتے تھے تو مجھے شرم آئی کہ میں اس کا احترام نہ کروں۔ ناظرین، سنا آپ نے کہ اسلامی تہذیب کمزور ہوئی تو بہت سی باتوں کی طرح حفظ مراتب کی یہ قدر بھی اپنی اہمیت کھو بیٹھی۔ اب برابری کا ڈھنڈورا پیٹا گیا اور بچے ماں باپ کے برابر کھڑے ہو گئے اور شاگرد استاد کے برابر، جس سے وہ ساری خرابیاں در آئیں جو مغربی تہذیب میں موجود ہیں۔ ناظرین، اسلام اس مساوات کا ہرگز قائل نہیں کہ جس میں ابو بکر رضی اللہ عنہ اور ابو جہل برابر ہو جائیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ رہیں گے اور ابو جہل رہے گا۔ ناظرین، اسی طرح استاد استاد رہے گا اور شاگرد شاگرد رہے گا، والد والد رہے گا اور بیٹا بیٹا رہے گا۔ سب کا اپنا اپنا مقام اور اپنی اپنی جگہ ہے، ان کو ان کے مقام پر رکھنا اور اس کے لحاظ سے ادب و احترام دینا ہی تہذیب کا حسن ہے۔ ناظرین، مغربی تہذیب کا مسلمان معاشروں پہ سب سے بڑا وار شاید اسی راستے سے ہوا ہے۔ جبکہ مسلمان عریانی اور فحاشی کو سمجھ رہے ہیں، عریانی اور فحاشی کا برا ہونا سب کو سمجھ میں آتا ہے، اس لیے اس کے خلاف عمل کرنا آسان ہے، جبکہ حفظ مراتب اور محبت کے آداب کی اہمیت کا سمجھ آنا مشکل ہے۔ اس لیے یہ قدر تیزی سے روبہ زوال ہے۔ ناظرین، اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل اسلام وائبس کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔